अस्सलाम अलैकुम। मेरा नाम सबीना है। मेरी बात में अगर कोई गुस्ताखी हो तो माफ़ कीजिएगा। मेरी एक दोस्त है, वो मुल्हिद है और खुदा के वजूद पर हमारे ना ख़त्म होने वाले मुबाहसों में दो दावे करती है। जब मैं उससे ये सवाल करती हूँ कि कुरान कायनात और दुनिया के वजूद के बारे में क्या कहता है और कैसे इसमें बहुत से हक़ाइक़ बयान किए गए हैं, तो वो जवाब में कुछ और कहती है। वो कहती है, देखो, ये इल्म सिर्फ कुरान में नहीं था, बल्कि यह कुरान से पहले भी मौजूद था। कुरान के लिखे जाने से पहले भी वाह, सहीफ़े और किताबें मौजूद थीं, बहुत जिनमें खूबसूरत कायनात सवाल के है। बारे में मालूमात बहुत ही तफसील से डीप बयान की गई थीं। तो ये डीप सिर्फ कुरान का इल्म एक नहीं जो क्वेश्चन है। सबसे आला है। मैं उसके जवाब में क्या कहूँ? क्या वो झूठ बोल रही है या वाकई ऐसे सहीफ़े मौजूद हैं? मेरा मतलब है, मुझे खुद भी लाइल्मी है, लेकिन क्या ये इल्म वाकई कुरान के लिखे जाने से पहले भी अस्सलाम वालेकुम मुसलमानों, कैसे हैं आप सब लोग? इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। जैसा कि आप हमारी वीडियो सीरीज देख रहे हैं, बहुत प्यार दिखा रहे हैं हमारी इस चैनल को, इस्लामिक कंटेंट बना रहे हैं, बहुत ही प्यार दिखा रहे हैं। थैंक यू वेरी मच आप लोगों का प्यार दिखाने का। और इस चैनल पे आप लोगों को बहुत ही एक नॉलेजेबल इंफॉर्मेटिव कंटेंट मिलेगा अगर आप इस चैनल से जुड़ते हैं। जैसा कि इस वीडियोस की जो सीरीज रिसेंटली चल रही है, डॉक्टर जाकिर नाइक के ऊपर चल रही है। डॉक्टर जाकिर नाइक किस तरह लोगों को एक हमारे लिए, मुसलमानों के लिए, मैं कहता हूँ मुसलमानों के अलावा क्रिश्चियनिटी के लिए और जितने भी मज़हब हैं, रिलीजन हैं इस दुनिया के अंदर, उनके लिए बहुत ही बड़ा एक नमूना है, एक किरदार है जो अदा कर रहे हैं अपना। अल्लाह ताला उनको सलामत रखे हमारे सरों पर, और इसी तरह वो दीन का काम करते रहे हमारे लिए, सबके लिए। तो इंशाल्लाह ये भी एक वीडियो लेकर आया हूँ जो कि डॉक्टर जाकिर नाइक की है। एक बहुत ही प्यारी खूबसूरत वीडियो है। आप इस वीडियो को वॉच करें, देन आपसे इस वीडियो के बाद गुफ्तगू करेंगे। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दस्तियाब था? और दूसरा दावा जो वो करती है वो ये है कि मैं एक मिसाल देती हूँ कि फ़र्ज़ करें आपके पास कोई मखलूक है, तो इसके बारे में सब कुछ उसका खालिक ही जानता है। और मैं ये बात करती हूँ कि अगर खुदा ना हो तो हम कैसे वजूद में आ सकते हैं। अगर आप पीछे जाते जाएं और जाते जाएं और जाते जाएं तो इस सफ़र का कोई इख्तिताम नहीं, और अगर कोई इख्तिताम नहीं तो हम कैसे वजूद में आए। फिर वो कहती है, ठीक है, मजहबी नुक्ता नज़र से आप कहते हैं ठीक है, खुदा ही इंतहा है। ठीक है, मैं एक मुल्हिद के तौर पर कहती हूँ, कौन कहता है कि खुदा ही इंतहा है? खुदा को किसने बनाया? बहन ने बहुत अच्छा सवाल किया। मैं दो जवाबात देने की कोशिश करूंगा जिन पर मैं तबसरा कर सकता हूँ। पहला सवाल यह है कि कुरान मजीद में जो चीज़ें मज़कूर हैं वो पहले से मौजूद थी। तो नया क्या है, ये दूसरे सहीफ़ों और दूसरी किताबों वगैरह में मौजूद है। ये पहला सवाल है। दूसरा सवाल ये कि खुदा को किसने पैदा किया। जहाँ तक पहले सवाल का ताल्लुक है, मैं इस बात से इत्तेफाक करता हूँ कि कुछ चीज़ें कुरान से पहले भी मौजूद थीं, लेकिन उन्हें साबित शुदा हक़ाइक़ नहीं कहा जाता था। उन्हें साबित शुदा हक़ाइक़ नहीं कहा जाता था। मिसाल के तौर पर जो बात मैंने कही वाह, कि सूरज, पहले लोग समझते थे बहुत कि खूबसूरत सूरज घूम सवाल है। रहा है। कुछ चीजें बहुत ऐसी ही थी जो डीप यूनानी तारीख और डीप फलसफियाना तारीख में एक मौजूद थी। क्वेश्चन है। लेकिन मिसाल के तौर पर जब कुरान ज़मीन की गोलाई के बारे में बात करता है तो ये यूनानी भी यकीन रखते थे कि ज़मीन गोल है, लेकिन कोई उनका सबूत नहीं था। तो कुछ हकायक, सब नहीं, बल्कि एक छोटा सा हिस्सा जो आज साइंस को मालूम हुआ है और जिनका जिक्र कुरान में मौजूद है, वो बातें पहले के लोगों को भी मालूम थी, लेकिन वो ये समझने में नाकाम रहे। यूनानियों ने सैकड़ों ऐसी बातें भी बयान की जो गैर साइंसी थी। उन्हीं यूनानियों ने यह भी कहा था कि ज़मीन कायनात का सेंटर है, जो कि बिल्कुल गलत है। तो ज़रा तसव्वुर करें कि अगर 100 बातें बयान की गई हों और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनमें से एक दुरुस्त बात को चुन लें, तो ये भी मुमकिन नहीं है। तो मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ बहन के कुछ चीज़ें साइंस के आज हकीकत बनने से पहले भी बयान की गई थी, लेकिन उस वक्त ये चीज़ें साबित नहीं हुई थी। और ये कहना कि उन्होंने 100 गलत बातों में से अगर एक बात सही कही तो उसी एक सही बात को चुन लेना भी मुमकिन नहीं है। एक बार हो सकता है, लेकिन हजारों बार नहीं बहन, क्योंकि यहां तक कि एक साइंसदान भी ये नहीं कर सकता। सिर्फ खालिक खुद ही ये कर सकता है, और वो अल्लाह सुब्हाना व तआला हैं।
تو میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں، لیکن وہ حصہ جو پہلے کی کتابوں ہوں اور دیگر فلسفیانہ کتابوں میں بیان ہوا ہے وہ بہت چھوٹا حصہ ہے، لیکن اس حصے کے ساتھ ساتھ اس میں اور بھی چیزیں شامل ہیں جو سائنسی نہیں ہیں، وہ بھی اس میں ملی ہوئی ہیں۔ اب سوال کے دوسرے حصے کی طرف آتے ہیں کہ خدا کو کس نے پیدا کیا۔ عام طور ایگزیکٹلی پر صحیح کہہ عدالت رہے میں لوگ ایک غلط حکمت عملی استعمال کرتے ہیں، ایسی منطق جو خود ہی الٹ جاتی ہے۔ زیادہ تر لوگ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے وجود کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہر چیز کا کوئی خالق ہے۔ مثال کے طور پہ اس کتاب کو کس نے بنایا؟ یہ کتاب کیسے وجود میں آئی؟ اسی نے اسے بنایا، اس نے اسے بنایا، اور وہ پیچھے جاتے ہیں یہ کہاں سے وجود میں آئی؟ آپ کو کس نے پیدا کیا؟ آپ کے والد۔ آپ کے والد کو کس نے پیدا کیا؟ دادا۔ اور پھر بات خدا تک پہنچتی ہے، ہیں، بے شک اس اللہ مائکرو تعالیٰ فون کو کس نے بنایا؟ فیکٹری میں بنایا گیا، فیکٹری کو کس نے بنایا؟ اور پھر وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ سورج کو کس نے پیدا کیا؟ خدا نے۔ چاند کو کس نے پیدا کیا؟ تو اس بنیاد پر وہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہر چیز کا کوئی خالق ہے، جو میرے نزدیک غلط منطق ہے۔ میری حکمت عملی میں جو میں نے آج کہا، میں نے کبھی نہیں کہا کہ ہر چیز کا کوئی خالق ہے۔ یعنی وہ ملحد جس نے مجھ سے کہا کہ سب سے پہلے جو شخص اس چیز کے طریقہ کار کے بارے میں بتائے گا وہی اس کا خالق ہے، میں نے کبھی ایسا نہیں کہا۔ میں کہتا ہوں ہر پیدا کی گئی چیز کا کوئی خالق ہوتا ہے، لیکن تعریف کے مطابق اللہ تعالیٰ غیر مخلوق ہے۔ یہ ایسے ہے جیسے کوئی شخص ہو، فرض کرے میرا دوست ہے، وہ آ کر مجھے بتاتا ہے کہ میرا بھائی اسپتال میں داخل ہوا ہے، اس نے ایک بچے کو جنم دیا۔ کیا وہ لڑکی تھی یا لڑکا؟ یا آپ اندازہ لگا سکتی ہیں بہن، کیا وہ لڑکی تھی یا لڑکا؟ بھائی نے ایک بچے کو جنم دیا، کیا وہ لڑکی تھی یا لڑکا؟ بیٹے کو اسپتال میں داخل کیا گیا تھا، اس نے ایک بچے کو جنم دیا، کیا وہ لڑکی تھی یا لڑکا؟ کیا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں؟ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، کیا کوئی اندازہ لگا سکتا ہوں؟ ایک مرد بچہ کیسے پیدا کر سکتا ہے؟ تو سوال کہ اس نے بچہ جنا، لڑکی یا لڑکا، یہ سراسر غیر منطقی بات ہے۔ اسی طرح اللہ کی تعریف یہ ہے کہ وہ غیر مخلوق ہے۔ جیسے ہی آپ یہ کہیں کہ اللہ کو کس نے پیدا کیا تو وہ اللہ نہیں رہتا، لہذا خدا کی تعریف یہ ہے کہ وہ غیر مخلوق ہے، اس لیے وہ سچا قادر مطلق خدا ہے تو اس کا کوئی خالق نہیں ہے۔ امید ہے کہ اس سے آپ کا سوال حل ہو گیا ہوگا۔ السلام علیکم، میرا نام زرینہ ہے اور میں گریجویٹ ہوں۔ شاید آپ نے اس سوال کا کچھ حصہ پہلے ہی جواب دے دیا ہو۔ دعوت کے حوالے سے اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ ایک بہت اچھے نیک غیر مسلم کے لیے جہنم میں جانا کیسے انصاف ہے؟ مثال کے طور پہ مدر ٹیریسا، ہرگز نہیں۔ ان کے اچھے اعمال کا کیا بنے گا اور ان کو جواب دینے کا No. بہترین طریقہ کیا ہے؟ شکریہ۔ بہن نے ایک سوال کیا ہے، نیک غیر مسلم جیسے مدر ٹریسا، ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا وہ جنت میں جائیں گی یا جہنم میں؟ جیسا کہ میں نے اپنی گفتگو میں ذکر کیا، جنت میں جانے کے لیے سورہ العصر کے مطابق 4 شرائط ہیں، جس کا ترجمہ قرآن پاک کی تفاسیر کو سامنے رکھتے ہوئے یوں بنایا جاتا ہے: زمانے کی قسم، بے شک انسان خسارے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے، نیک عمل کیے، حق کی تلقین کی اور صبر کی نصیحت کی۔ جنت میں جانے کے لیے کم از کم 4 شرائط ضروری ہیں۔ اسی طرح جب میں اسکول میں تھا، میں نے 1982 میں اپنا آئی کاؤنسل آف اسٹیٹس پاس کیا تھا۔ کم از کم 6 لازمی مضامین تھے: انگریزی، ریاضی، سائنس، تاریخ، جغرافیہ، ہندی، سب لازمی تھے۔ میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں بہن، سائنس میں 6 میں سے 5 مضامین میں مجھے 100 میں سے 99 نمبر ملتے ہیں۔ ایک مضمون میں سائنس میں مجھے 100 میں سے 10 نمبر ملتے ہیں۔ کیا میں 10ویں جماعت میں پاس ہو جاؤں گا؟ ہاں یا نہیں؟ لیکن مجھے انگریزی میں 99، ہندی میں 99، تاریخ میں 99% نمبر ملے ہیں۔ اگر میں کسی ایک مضمون میں فیل ہو جاؤں تو میں فیل ہو جاتا ہوں۔ اسی طرح جنت میں جانے کے لیے 4 شرائط ضروری ہیں: ایمان، نیک عمل، لوگوں کو حق کی تلقین کرنا اور لوگوں کو صبر کی تلقین کرنا۔ اب آپ کہتے ہیں کہ مدر ٹریسا واو، نیک تھیں۔ نیکی بہت میں خوبصورت نماز پڑھنا، سوال ہے، زکوٰۃ دینا اور بہت سی چیزیں بہت شامل ہی ہیں، ڈیپ
लेकिन अगर मैं आपकी बात डीप मान भी लूं या एक किसी क्वेश्चन गैर है। मुस्लिम की बात मान लूं तो बहस की खातिर मान लेते हैं कि मदर टेरेसा नेक थी, और कुछ नेकियों में बहुत सी चीजें शामिल हैं जो मेरे ख्याल में मदर टेरेसा के पास नहीं थी। लेकिन अगर मैं आपकी बात मान भी लूं तो वो सिर्फ एक चीज में 99 नंबर हासिल करती है, ईमान में कुछ नहीं। तो अगर वो शिर्क करती थी, क्योंकि बाइबल में भी जिक्र है, अगर आप बाइबल पढ़े इस्तिस्ना की किताब बाब नंबर 5 आयत 7 से 9 और खुरूज की किताब बाब नंबर 20 आयत नंबर 3 से 5 में लिखा है कि मेरे सिवा किसी और की कोई तस्वीर ना बनाओ। तुम अपने लिए कोई मूर्ति ना बनाओ, ना आसमानों में ना जमीन में, और ना ही जमीन के नीचे पानी में किसी चीज की तस्वीर ना बना। तुम उनके आगे ना झुको और ना ही उनकी इबादत करो, क्योंकि मैं तुम्हारा खुदा, तुम्हारा रब एक सखी खुदा हूं। तो शिर्क करना भी हराम है। ईसाइयत में भी और कुरान में भी अल्लाह सूरह माइदा बाब नंबर 5 आयत नंबर 72 में फरमाता है। देखते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने क्या हुक्म दिया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कुरान में सूरह माइदा बाब 5 आयत 72 में फरमाते हैं, अल्लाह फरमाता है कि जिसका तर्जुमा कुरान पाक की तफासीर को सामने रखते हुए यूं बनाया जाता है, वो कुफर कर रहे हैं, वो खुदा को गाली दे रहे हैं जो कहते हैं कि ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम ही अल्लाह सुब्हाना व तआला है। लेकिन कहा हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने, आ बनी इसराइल ए बनी इसराइल, अल्लाह की इबादत करो जो मेरा और तुम्हारा रब है। ये कुरान है, किसी को शरीक न करो। जो कोई अल्लाह के साथ शरीक ठहराता है उस पर अल्लाह एग्जैक्टली जन्नत सही को कह रहे हैं। हराम कर देगा और उसका ठिकाना जहन्नम की आग होगी और आखिरत में उसका कोई मददगार ना होगा। बस हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो कोई अल्लाह के साथ शरीक ठहराता है अल्लाह उस पर जन्नत को हराम कर देगा, उसके लिए जन्नत हराम कर दी जाएगी और उसका ठिकाना आग होगी और आखिरत में उसका कोई मददगार ना होगा। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुताबिक, कुरान के मुताबिक, बाइबल के मुताबिक, अगर कोई इंसान शिर्क करता है, चाहे वो माँ हो या कोई और, वो जन्नत में दाखिल नहीं बेशक होगा। अल्लाह साल। अस्सलाम अलैकुम, मेरा नाम आदिल अहमद है। मैं 16 साल का तालिब इल्म हूँ और अपने GCS ईज़ कर रहा हूँ। और मेरा सवाल डॉक्टर साहिब से है। डॉक्टर नाइक के इस बयान के बारे में कि अगर हम किसी गैर मुस्लिम को मेरी क्रिसमस कहते हैं तो इससे हम किसी तरह इस बात को तस्लीम कर लेते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे थे और इससे हम भी उन्हीं में शामिल हो जाते हैं। अब इस बात ने मुझे इस लिहाज से चौंका दिया कि यकीनन अल्लाह ताला अपनी वो ये जान लेगा कि मेरा किसी को मेरी क्रिसमस कहने का मकसद सिर्फ ताल्लुकात बेहतर करना है, जैसा कि आपने कहा, और बस। अब असल बात यह है कि ज़्यादातर लोग, कम अज़ कम मेरी नस्ल के लोग जिनसे मेरा वास्ता पड़ता है, वो हकीकत में क्रिसमस इसलिए नहीं मनाते कि वो मसीह अलैहिस्सलाम की पैदाइश में ना रहे हों, बल्कि असल में यह एक तिजारती मौका बन चुका है ताकि नया PS2 खरीद लिया जाए, जो भी नई चीज़ मार्केट में आई हो वो ले ली जाए। तो क्या आप इस पर मज़ीद वजाहत कर सकते हैं, क्योंकि मैं कुछ उलझन में हूँ। कैसे मेरी क्रिसमस कहना किसी तरह तौहीन मजहब बन सकता है? भाई ने सवाल किया है कि वो अपने दोस्त को मेरी क्रिसमस कहना चाहते हैं ताकि ताल्लुकात बेहतर हो सके। तो कल वो मुझसे ये सवाल करेंगे कि मैं ताल्लुकात बनाने के लिए एक पैक शराब क्यों नहीं पी लेता। क्यों नहीं? किम, इसमें क्या गलत है? मैं उनके साथ कुछ खंजीर का गोश्त क्यों नहीं खा लेता? मैं चर्च जाकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की इबादत क्यों नहीं कर लेता? उन पर सलाम हो। देखें, दावत देने के लिए आपको कोई हराम काम करने की जरूरत नहीं है। मकासद तक पहुंचने के लिए आप गलत जरा इस्तेमाल नहीं कर सकते भाई। जो चीज उनके लिए हराम है वो आपके लिए भी हराम है। जब आप उन्हें मेरी क्रिसमस की मुबारकबाद देते हैं तो आप इस बात से मुत्तफिक हो जाते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम 25 दिसंबर को पैदा हुए थे, और आप इस बात से भी मुत्तफिक हो जाते हैं कि वो खुदा के बेटे हैं, जो कि शिर्क है। ये क्यों गलत है? क्योंकि ईसाई ये अकीदा रखते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बेटे हैं। अब चाहे आप ईसाइयत पर अमल पैरा हो या ना हो, वो इस दिन को इसलिए मनाते हैं क्योंकि ये उनकी सालगिरह है। तो वो कोई और दिन क्यों नहीं मना के? तो अगर आप अपने ईसाई दोस्त से हरगिज़ कहें कि नहीं। अच्छा छोड़ो, अगर तुम इस पर यकीन नहीं रखते तो चलो नो। मनाते हैं, 25 दिसंबर के बजाय चलो 10वीं अक्टूबर को मनाते हैं, क्या वो मान जाएंगे? वो कहेंगे नहीं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि ऐसा ना करो, तो फिर क्रिसमस पर ही ऐसा क्यों करते हो? मैंने उनसे पूछा कि ये क्रिसमस का मौसम है, ये क्रिसमस क्यों है? वो मुझे बताते हैं, ओ ये क्रिसमस है क्योंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम 25 दिसंबर को पैदा हुए थे।
یہ کون ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام؟ او عیسیٰ خدا کے بیٹے ہیں؟ پھر میں ان سے کہتا ہوں کیا تم مجھے یہ ثابت کر سکتے ہو؟ پوری بائبل میں سے ایک واضح بیان دکھا دو جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود کہیں کہ وہ اسرائیل کے خدا ہیں، میری عبادت کرو۔ میں دعوت دیتا ہوں، دعوت دینے کے لیے غلط طریقے کیوں استعمال کرتے ہو؟ آپ سوال کرتے ہیں کہ کیا میری کرسمس کہنا غلط ہے؟ میرا مطلب ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ غلط ہے، ٹھیک ہے؟ میرے نزدیک یہ 100% غلط ہے۔ اگر آپ کو غلطی سے یہ نہیں پتا کہ کرسمس کس لیے منایا جاتا ہے، اگر آپ کو معلوم ہی نہ ہو کہ یہ شراب ہے اور آپ یہ سمجھ کر پی لیں کہ یہ پیپسی ہے، تو ممکن ہے اللہ آپ کو معاف فرما دے۔ لیکن اگر آپ کو پتا نہیں کہ کرسمس کیا ہے جبکہ آپ برطانیہ میں رہ رہے ہیں، تو کیا آپ واقعی نہیں جانتے کہ کرسمس کس چیز کے لیے منایا جاتا ہے؟ نہیں، مجھے پتا نہیں۔ آپ اسی معاشرے کا حصہ ہیں، اچھا، اس وقت میرا خیال ہے کہ یہ ایک تجارت ہے۔ آپ کو پتا ہے۔ یہ غالباً ایک تجارتی کاروبار ہے، یہی اس کی اصل ہے۔ ایسی جگہ جہاں لوگ تحائف کا تبادلہ کرتے ہیں۔ نہیں تجارت، اس کا بہانہ کیا ہے؟ نہیں مت کرو۔ یہ چھٹی ہے۔ میں واو، سوال پوچھ رہا ہوں، تجارتی کاروبار کے لیے کیا بہت بہانہ خوبصورت سوال ہے، ہے؟ اس کا بہانہ بہت کیا ہے؟ ہی وہ ڈیپ کرسمس کیوں مناتے ہیں؟ اس لیے ڈیپ کیونکہ یہ ایک مسیح کی پیدائش کوشچن کا ہے۔ دن ہے۔ بس کیا آپ اس کے بارے میں جانتے ہیں؟ اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا پیدا کیا ہوا بیٹا قرار دیتے ہیں، کیا آپ کو یہ معلوم ہے؟ ہاں، میں یہ جانتا ہوں۔ کیا آپ یہ جانتے ہیں؟ اور پھر اگر آپ کسی کو میری کرسمس کہیں تو یہ حرام ہے۔ اگر آپ کو معلوم نہیں تھا، اگر آپ ٹمبکتو سے آ رہے ہیں، اگر آپ ٹمبکتو سے آ رہے ہیں اور آپ کو معلوم نہیں تھا اور لا علمی میں آپ نے ایسا کہا، تو اللہ چاہے تو آپ کو معاف کر دے گا۔ اگر آپ کو یہ معلوم نہیں کہ یہ شراب ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پیپسی ہے اور آپ اسے پی لیتے ہیں، تو اللہ چاہے تو آپ کو معاف کر دے گا۔ لیکن اگر آپ کو معلوم ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ تعلقات بنا رہے ہیں، تو آپ جانتے ہیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ جہنم میں اپنے لیے جگہ بنا رہے ہیں۔ اس لیے بھائی، کسی بھی اچھے مقصد کے لیے آپ کو کبھی غلط طریقہ اختیار نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کو قرآن اور سنت کی رہنمائی کے مطابق چلنا چاہیے۔ امید ہے کہ اس سوال کا جواب ملے گا۔ میری تقریر کے آخر میں تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ جی تو دوستو، آپ نے پوری ویڈیو دیکھی ہوگی۔ ماشاءاللہ سے ڈاکٹر ذاکر نائک کے پاس اتنا علم ہے، میں کبھی کبھی سوچ کے میں حیران ہو جاتا ہوں، میں مطلب کہ اتنا زیادہ انسان کیسے پڑھ سکتا ہے، اتنا ایک ایک چیز کا مطالعہ کیسے کر سکتا ہے۔ میں کبھی کبھی یہ سوچ کے میں شوق میں چلا جاتا ہوں۔ تو ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ویڈیو تھی، بہت ہی اچھا جواب دیا ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکی کو۔ تو جیسا کہ آپ کو ویڈیو دیکھ کے اچھا لگا ہے، کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہے، تو اگر تو ملا ہے تو کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اپنے دوستوں تک ضرور اسلامک کانٹینٹ پھیلائیے گا۔ اگلی ویڈیو ایک ایسی ہی اسلامی خوبصورت سی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے لے کر آئیں گے۔ اس چینل کو سپورٹ کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ میں ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔